वेलकम बैक जी। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे कि 21 न्यूज़ पे हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन बल्दियाती इंतखाबात 2023 के हवाले से जारी है। शहर कराची और हैदराबाद में इंतखाबी मरहला मुकम्मल हो चुका है और नताइज का सिलसिला शुरू हो गया और जैसे जैसे नताइज हम तक पहुँच रहा है आपके सामने लेकर आ रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। हमारे नुमाइंदगान हमें कराची के कोने कोने और हैदराबाद से आगाह कर रहे हैं और अब तक के जो नताइज हैं हमने आपके सामने रखे हैं। अब से कुछ देर पहले भी चंद नताइज मौसूल हुए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन अब से कुछ देर पहले न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी थी MQM की जानिब से और MQM क्योंकि आज बॉयकॉट पे थी और इस पूरे इंतखाबी मरहले के हवाले से उनको शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे और ख़ास तौर पे हल्का बंदियों के हवाले से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे उसका उन्होंने अभी बरमला इज़हार भी किया और साथ साथ उन जगहों की निशानदेही भी की जहाँ पर टर्न आउट जो है वो ना होने के बराबर था। तो ये एक बहुत वाज़ेह फ़र्क जो है वो आज यकीनी तौर पर नज़र आया कि उम्मीदवार जो है वो यकीनन बहुत सारे थे, तमाम ही हलकों से इंतखाबात हो रहे थे, लेकिन वोट डालने की जो शरह थी उसमें आज कमी नज़र आई और उसकी और भी बहुत सारी दीगर वजूहात थीं जिसके ऊपर हमने वक्तन फ़वक्तन अपने प्रोग्राम में आज गुफ्तगू की है और ये सिलसिला हमारा जारी रहेगा और मज़ीद कुछ नताइज हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। ट्रांसमिशन में हमारे साथ मेहमानों का जो पैनल है वो तब्दील हो रहा है और इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हमारे दो बड़े ही ख़ास नाम चैनल के 21 के और कराची के हवाले से जब भी मसाइल की बात होती है ये दोनों हमारे जो मेहमान हैं ये पेश रहती हैं। दोनों बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम कर रही हैं K21 न्यूज़ पे और ख़ास तौर पे जो शहर कराची के बल्दियाती मसाइल हैं उसके हवाले से। एक तो हमारे साथ पहले ही ट्रांसमिशन का हिस्सा रही हैं साइमा कंवल, जिन्हें आप जानते भी हैं पहचानते भी हैं। साइमा को एक दफ़ा फिर खुशामदीद, थैंक यू सो वेरी मच। दूसरी जो हमारी मेहमान हैं एनी शाह, जो प्रोग्राम कराची की आवाज़ करती हैं और सुबह से लेके इस वक्त तक हमारे साथ मौजूद हैं और हमें कराची के मुख्तलिफ इलाकों से हलकों से अपडेट भी करती रही। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ ला चुकी हैं। एनी शाह को मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया एनी प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम, वक्त देने के लिए और सुबह से लेकर इस वक्त तक हमें अपडेट करने के लिए। साइमा, नताइज का सिलसिला शुरू हो गया है, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, क्या उसके बारे में कहेंगी? क्योंकि यकीनी तौर पे जो टर्न आउट था वो ना होने के बराबर था और जो उम्मीदवार जीते भी हैं, जो कामयाबी जिनके हिस्से में आई भी है, जो गैर हतमी नताइज हम तक पहुँचे हैं, उसमें वोटिंग की जो शरह है वो बहुत ज़्यादा कम रही है और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि 17-18% के करीब जो है टर्न आउट रहा है। क्या कहेंगी? अच्छा देखें यासिर, जो मैं अभी जब मैं इससे पहले बैठी हुई थी स्टूडियो में, उसके बाद आपको पता है मैं फौरी जी तौर पे जी, विजिट के लिए गई थी बिल्कुल बिल्कुल। कि वोटिंग खत्म होने के बाद आपको पता चलता है कि क्या उसके असरात जो है ना, जो वोट कास्ट किया गया है, बिल्कुल। आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाता है। आपको मुझे अच्छे तरीके से इस बात का अंदाजा है कि हम लोग जब इस मौके के ऊपर जाते हैं ना, सही आपको सिचुएशन ना थोड़ी सी तब आपको तब क्लियर होना पता शुरू चलती होती है, है। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, मैं जब इलाके में गई हूँ, कुछ यूसीज में गई हूँ जहाँ पे वोट कास्ट हो चुके थे, जी तो मुझसे अगर आप पूछें तो जो अभी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस तरह मैं इसको कनेक्ट करूंगी, मैं इसको जी टो जी। करूंगी इसमें, मैंने इतना ठंडा आज तक कराची की तारीख में, जब से मैंने अपनी इस करियर का आगाज किया है या इससे पहले भी अगर मैं देखूं, विटनेस किया, मैंने बिल्कुल। आज तक इतना ठंडा, मैंने आज तक इलेक्शन कभी भी नहीं देखा है। 20% नाना करते हुए भी आप चले, बहुत खींच तान के आपका 20% आपका बंदा निकला है सिर्फ बाहर, जी 80% नहीं निकल सका है। बिल्कुल। तो इसमें भी अगर कोई अगर सीट जीत रहा है ना, वो ज्यादा खुश ना हो, आपको क्या 80 वोटों के ऊपर क्या यार आप पढ़ोगे, क्या उसको वो करोगे। रही बात MQM की, भी प्रेस जी कॉन्फ्रेंस मैंने पूरी सुनी। खालिद मकबूल साहब और जो फारूक सत्तार भाई हैं, वो जिस तरीके से अब एक ना खास तौर पे एक मायूसी आप में नजर आ रही है। नजर आ रही उन्होंने एक तरीके से बता दिया कि भाई ये देखें, ये जो अभी ये जो मेयर जो भी आएगा ना, वो MQM का मरहूने मिन्नत होगा कि हम पीछे हटे तो आप आए। हालांकि बिल्कुल ऐसी ठीक है, बात नहीं है, MQM की वो पोजीशन नहीं रही है, आप बिल्कुल भी ठीक जानते है, हैं, मैं भी जानती हूँ, बिल्कुल शहर ऐसा ही कायद पूरा जानता है। ऐसे में उन्होंने जिस तरीके से एक इंदिया दिया ना कि अब तो हमारा जो मरकज होगा ना वो सड़क होगा, तो क्या अब सवाल ये पैदा होता है कि इस बल्दियाती इलेक्शन के खत्म होने के फौरन बाद मेयर आ भी गया तो क्या MQM फिर से हमें सड़कों पे नजर आएगी? वेरी गुड पॉइंट, ठीक बहुत है, अच्छा पॉइंट है। एक तो पॉइंट ये। अब हम क्यों बल्दियाती इलेक्शन करवाते हैं कि ये जो सत्यानाश पूरा आपके शहर का हुआ है, जी मेयर आएगा वो संभालेगा, लेकिन ऐसे में अगर आपका एक बहुत बड़ा धड़ा वो सड़कों पे अगर आपको नजर आएगा, क्या करेंगे आप काम? बिल्कुल ठीक है। ठीक है, सारी डाइवर्ट आपकी वहां पे हुई होगी, बिल्कुल ठीक है। आपकी पूरी तवज्जो वहां पे होगी, तो फिर कौन करेगा? अच्छा, अभी तक रही बात इस चीज की कि मैंने विजिट में मैंने क्या ऑब्जर्व हाँ किया। उसका जरूर इट्स तस्करा टू करें। अर्ली, अभी तो वोट गिनती हो रही है गिनती ना, हो अभी तो रही ये रात तक सिलसिला चलेगा। है लेकिन जी। अगर मुझसे पूछे तो जो मैंने ऑब्जर्व किया कि इस दफा मुझे तहरीक इंसाफ यानी कि PTI PTI मुझे थोड़ा सा साइड पे जाती हुई नजर आ रही है। नजर आ रही है।
बिल्कुल नजर आ रही है। ठीक है, मैं इनके इलाकों में गई थी हाँ। और मैंने इनके खुद मैंने ऑब्जर्व किया, वाकई वल्लाह अलम वक्त बताएगा जब काउंटिंग होगी, जो मैंने ऑब्जर्व किया वो मैं आपको लेकिन बता रही सर हूँ। ऐसा क्यों है, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक नज़र आ रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, रहनुमा थे, और वो ये एंटिसिपेट कर रहे थे कि इस दफ़ा मेयर भी उनका होगा, और अगर जनरल इलेक्शंस हो भी जाते हैं लामहला तो उसके अंदर भी भरपूर और क्लीन स्वीप तक की बातें हो रही थी। इतना ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक क्यों थे और इतना ज़्यादा क्यों फोर्सी कर रहे थे कि वो ही अपना मेयर लाने में कामयाब होंगे? ऐसा क्यों हो रहा था? वो इस वजह से हो रहा था क्योंकि इससे पहले आप देख लें कि जब से ये रिजीम चेंज हुआ, बिलखसूस उसके बाद से ये सवाल छोड़ दें कि उन्होंने 4 साल में इमरान खान साहब ने कराची के लिए क्या किया, उसमें मुझे ऑलरेडी जो है वो मुझे बहुत बैकलैश का सामना करना पड़ा है, वो आगे भी करना पड़े, आई डोंट माइंड। लेकिन ये कि अब जाहिर है कि वो एक वो हुआ ना कि अवामी एक ताकत आई आपके साथ, आपने जो इलेक्शन आपने कंटेस्ट किया, आपने वो जीता, जल्द से बड़े बड़े बंदा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है। एग्जैक्टली, ठीक है। अब जब कराची में आपकी एक्सपेक्टेशंस के बिल्कुल बरक्स कुछ आना शुरू हुआ, ये वक्त बताएगा, हो सकता है कि रात तक, अभी तो रात पड़ी है ना, रात बाकी बात कुछ भी हो सकता है, लेकिन अभी आपने देखा होगा फिरदौस शमीम नकवी वो आपे से बाहर हुए। मैं आ रहा हूँ शायद, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट। शहजाद मेमन के साथ दो वाकयात और इसमें जो है शहजाद साहब पीपी के जो उनके ऊपर 100 बंदों ने तहरीक इंसाफ के हमला कर दिया, और फिर उसके बाद हमने देखा कि वो जो शाहिद रहमानी साहब के जो साहबजादे हैं उनको ज़दोकोब किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। फ्रस्ट्रेशन। अच्छा साइमा, यही रोकूंगा साइमा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फ्रस्ट्रेशन की आपने बात की है, और ये क्यों है, और वो जो नैरेटिव बिल्ड हुआ था वो क्यों इतना कमज़ोर पड़ गया। ज़रा एनी से बात करेंगे। एनी भी सुबह से जो है वो फील्ड में है और बड़ा भरपूर काम कर रही थी, फील्ड में जाके लोगों से मिलना, उनकी राय जानना, वोटिंग का टर्नआउट देखना, ये तमाम चीज़ें सुबह से कर रही थी। वेरी वेल डन, वेरी गुड, बहुत अच्छा काम एनी आपने किया। एनी सबसे पहले तो ये बताइए कि हम जो यहाँ से बैठ के चीज़ देख रहे थे और कोशिश कर रहे थे जानने की, क्या तनासुब रहा है, लोगों की दिलचस्पी कितनी नज़र आई है, पहले तो इस बारे में थोड़ा सा बताएं। अच्छा यासिर, मैंने देखा कि 1 बजे तक तो लोग घरों में ही थे, 1 बजे तक घरों से बाहर नहीं निकले। जैसे ही 1 बजे के बाद लोगों ने घर से बाहर निकलना शुरू किया तो फिर नाराज़गी जो उनकी थी वो बहुत ज़्यादा नजर आई थी। उसकी वजह ये थी कि उन लोगों के नाम जो है वो लिस्टों में नहीं थे। फिर उनको मिसगाइड किया जा रहा था, यहाँ से उस इलाके में चले जाएं, उस इलाके से उस इलाके में चले जाएं। अगर एक फैमिली के 10 लोग हैं तो एक फैमिली के एक बंदे का इस जगह पे नाम है और दूसरे बंदे का दूसरे कोने पे। तो नाराज़गी लोगों की जाहिर हुई। उन्होंने ये कहा कि हमारा हक था वोट देना, वो हमसे छीना गया है, और सिस्टम इस तरह का बनाया गया जिसपे हम लोग काम अगर हम चाहें भी तो हम वोट नहीं दे सकते। बिल्कुल ठीक है। लोगों को नाराज देखा, पर 4 बजे जब हमने देखा कि लोग इस तरह से बाहर आए हैं कि आज हमने अपना जो हक है वो अदा करना है, कराची के लिए आज वोट देना है, कराची को बनाना है। कराची की जो सूरत हाल थी उसकी वजह से लोग जितना परेशान थे वो आज नजर आया कि लोग निकले हैं बाहर, दिलचस्पी रखते हैं और चाहते हैं कि उनके मसाइल हल हो। ये फरमाइए कि क्या कुछ देखा है वोट डालने के लिए जो एक गहमा गहमी हम एंटिसिपेट कर रहे थे। माजी में हमने देखा है कि जब कराची शहर में किसी एक छोटे से हल्के में भी, और ख़ासतौर पे कभी अगर बाई इलेक्शन भी होता है, बड़ी तादाद में लोग आते हैं। यहाँ पर क्या सूरत हाल रही है, और वोट डालते हुए भी बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है, वो चीज़ आज देखने में आई है? कुछ ऐसा मामला? देखिए, माजी के मुकाबले में तो बहुत कमी नजर आई है। वो तो आपने भी स्क्रीन पे देखा होगा क्योंकि हम लाइव आ रहे थे और आपको दिखा रहे थे, वो कमी तो थी। पर उसके साथ साथ जो मैंने आपको अभी भी बात की कि नाराजगी जो थी ना वो इस वजह से थी क्योंकि सिस्टम एक प्रॉपर बना हुआ नहीं था, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। और बहुत सारे लोग, मैं ये भी बताना चाहूंगी कि ऐसे लोग भी जो 5 बजे तक वहां खड़े हुए थे और वो अपना वोट कास्ट ही नहीं कर सके क्योंकि उनका लिस्टों में नाम ही नहीं था। बिल्कुल ठीक है। तो इस वजह से नाराजगी का इजहार करके लोग बाहर गए। यहाँ तक कि 5 बजे के बाद भी जब मैं न्यू कराची में मौजूद थी तो 5:15 बजे लोग पोलिंग स्टेशन का गेट जो है वो खटका रहे थे कि हमें अंदर आने का मौका दिया जाए। बहुत खूब जी, चलें जी, एनी से मजीद और बात करेंगे, साइमा से भी अभी बात करेंगे। ज़रा नतीजे भी शेयर करते जाएं ना, देखने वालों के साथ हम नतीजे भी अपने शेयर करते रहें। तो जनाब, ये एक और नतीजा हमें गैर हतमी मौसूल हुआ है मॉडल कॉलोनी UC 6 अरमान GBS इस पोलिंग स्कूल से, और स्टेशन नंबर 31 वार्ड नंबर 1 है। चेयरमैन के लिए नताइज बूथ 1 पर हैं। तराजू यहाँ से बरतरी हासिल किए हुए है। जमात इस्लामी पहले नंबर पर 62 वोट के साथ, बल्ले ने 31 वोट लिए। तीर का तीसरा नंबर है, 4 वोट लेके। क्रेन यानी कि TLP के 2 वोट हैं और पतंग के हिस्से में 1 वोट आया। इसके साथ साथ अगर आगे बढ़ें तो मॉडल कॉलोनी UC 6 इसका नतीजा हो गया। बल्दिया टाउन UC 13 है, वार्ड नंबर 2,
اور یہ مین پبلک اسکول ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے درمیان یہاں پر مقابلہ ہے. چیئرمین کے لیے 233 ووٹ ملے ہیں اور کونسلر کے لیے 232 ووٹ ملے ہیں سائملٹینیسلی, یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کے لیے 233 ووٹ کے ساتھ جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی اگر بات کریں تو چیئرمین کو یہاں پہ 58 اور کونسلر کو جو ہے 52 ووٹ ملے ہیں. جماعت اسلامی تیسرے نمبر پہ, چیئرمین کے لیے 35, کونسلر کے لیے 34, اور پھر ANP کا نام بھی ہمیں بالآخر یہاں پر نظر آیا, جنہوں نے امیدوار ہیں جنہوں نے کونسلر کے لیے 11 ووٹ یہاں پر حاصل کیے. اور اس کے بعد پھر TLP ہے اور دیگر جماعتیں ہیں, لیکن اس میں واضح جو اکثریت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور اس کے علاوہ کورنگی ٹاؤن UC2 وارڈ نمبر 1 جماعت اسلامی کے کونسلر 403 ووٹ لے کر جیت گئے ہیں اور تحریک انصاف دوسرے نمبر پر ہے اور 328 ووٹ جو ہیں وہ یہاں پر ان کے امیدوار نے لیے ہیں. غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ لیاری ٹاؤن UC6 کلاکوٹ وارڈ نمبر 4 ہے, چیئرمین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے, چیئرمین کے لیے سیٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی 215 کے ساتھ ووٹس کے ساتھ یہاں پر لیڈ کر رہی ہے. اس طرح اور بھی جیسے نتائج ہم تک پہنچیں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں گے. شفیق محمد اوکے ضلع ملیر سے شفیق ہمارے جو نمائندے ہیں انہوں نے جوائن کیا ہے, ان سے بھی ہم اپڈیٹ لیں گے. بہت شکریہ شفیق ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تھینک یو. شفیق, کیا اطلاعات آپ کے پاس ہے؟ نتائج کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے آپ کے ارد گرد؟ جی سر, نتائج کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور شاہ لطیف جو کہ ایک بڑی UC ہے, بڑا علاقہ ہے, اور وہ جماعت اسلامی کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ اس کو ون کرے گی, لیکن وہاں سے بھی پیپل پارٹی نے ون کر لیا ہے. ٹھیک ہے. اور مجید کالونی UC جو ہے وہاں سے بھی پیپل پارٹی نے ون کر لیا ہے. ابھی تک جو غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج ہیں بالکل ٹھیک ہے حوالے سے بالکل ٹھیک ہے. ٹوٹل 30 UCs کے اندر 5 UCs میں غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پیپل پارٹی سب سے آگے ہے. جی ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے بھی ذرا آگاہ کیجئے کہ وہاں پر امن و امان کی صورتحال مجموعی طور پر بالکل پرامن رہی. مطلب پولنگ اسٹیشن کے اندر پولیس نے کسی قسم کی بدمزدگی نہیں ہونے دی, اور SSP اور ان کی جو ٹیم تھی وہ ہر جگہ مطلب فوراً پہنچ رہی تھی جہاں اگر پولنگ اسٹیشن کے باہر بھی کچھ کسی قسم کی بدمزدگی ریپڈ رسپانس کے اوپر تھے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اب ذرا ووٹرز کے تناسب کے حوالے سے بھی بتا دیجئے کہ کیا وہاں پر سیاسی آج ماحول رہا اور گہما گہمی کے حوالے سے؟ 8 بجے جیسے ووٹنگ شروع ہوئی تھی اس وقت سے لے کے 11 بجے تک تو بالکل نارمل انداز میں ووٹنگ چل رہی تھی, جیسے 5 سے 10% کا ریشو تھا. ٹھیک ہے. 11-12 بجے کے بعد تقریباً یہ ریشو 40 سے 50 پہ چلا گیا, اور تقریباً 1 بجے کے بعد لوگ آنا شروع ہوئے, جو 5 بجے تک میرے خیال سے ٹرن آؤٹ 70% تک رہا ہے. 70% تک آپ کہہ رہے ہیں ٹرن آؤٹ اس کا ہو گیا. بالکل ٹھیک ہے شفیع, بہت شکریہ. آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, ملیر سے ہمیں ہمارے نمائندے آگاہ کر رہے تھے وہاں کی صورتحال سے, اور انہوں نے کہا کہ 70% تک جو ہے وہ ٹرن آؤٹ وٹنس کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ آل ان آل اگر وہاں کا انتخاب دیکھیں تو بڑا پرامن رہا ہے. اور اس کے علاوہ کورنگی سے ہمارے پاس مختلف اطلاعات آئی ہیں اور 1-2 واقعات بھی وہاں پر ہوئے ہیں جہاں پر تصادم کے بارے میں جو ہے وہ اطلاعات ملی ہیں, لیکن ابھی تک کوئی ایسی خبر موصول نہیں ہوئی جیسے گزشتہ سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ عام انتخابات یا خاص طور پہ بلدیاتی انتخابات کے موقع پر وہ جو ٹکراؤ اور کشیدگی رہتی ہے, ایسی کوئی چیز ابھی تک خدا کا شکر ہے کہ سامنے نہیں آئی ہے. سر, صورتحال آپ کے سامنے, آپ نے جائزہ لیا اور آپ بات کر رہی تھی کچھ دیر پہلے کہ یہ آپٹ آؤٹ کرنا جو ہے یہ انتخابات سے یہ کچھ زیادہ آپ کے حق میں نہیں رہا, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ ووٹ ڈالنے نہیں نکلے تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ اعلان کر دیتے اور اس میں حصہ لے لیتے, تو شاید یہ ووٹ جو ہیں آپ کے حصے میں آ ہی جاتے. کیا کہیں گی؟ یہ بالکل ایسی بات آپ نے کی ہے, ہم رات کو بھی ڈسکس کر رہے تھے جس طریقے سے پوری سچویشن, ایک تو مسئلہ یہ تھا نا کہ سچویشن واضح ہو نہیں رہی تھی, ہر آدھے گھنٹے کے بعد نا بالکل موڈ بھی بدل رہا تھا, سچویشن بھی بدل رہی تھی, کوئی واضح ان کو ایسا لگتا تھا کہ جیسے نا MQM کو بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ ہوتا ہے نا کہ تتر بتر جب ہوئے ہوتے ہیں اور پھر اچانک آپ کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونا پڑتا ہے, تو آپ کو نا وہ ایک اس سائڈ پہ ایک تقریباً 7 سال ہو گئے آپ کو تتر بتر ہوئے, تو ایک آپ کو نا وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہوتی, میوچل انڈرسٹینڈنگ آپ کی وہ ختم ہوئی تھی. جی, آپ نے پریس کانفرنس میں بھی دیکھا ہوگا کہ فاروق ستار اور مطلب پریس کانفرنس کے درمیان ہی ان کا تھوڑا سا خالد مقبول کا تھوڑا سا آپ کو ایک تضاد نظر آیا تھا. اچھا, اب جب یہ تھا کہ اس میں اگر یہ اس میں آ جاتے ہیں ووٹ کاسٹ کرنے کے, تو کنفرم میں آپ کو بتا رہی ہوں بڑا مایوس کن نتیجہ نکلتا ہے اس کا. اچھا, ان کے حق میں نہیں جاتا. دیکھیں یاسر, بات یہ ہے ایک طرف سے آیا ہوا ہے جو آپ کو پتا ہے کراچی کی عوام, اس کا ایک مائنڈ سیٹ آپ کو پتا ہے, ان کا یہ ہے کہ جب اگر یہ بالکل بات انہوں نے صحیح کی تھی, حلقہ بندیاں اگر سیٹ کر لی جاتی ان کے اس کے مطابق, تب معاملات ذرا دیکھے جا سکتے تھے. ہو سکتے تھے اس سے پہلے جتنے بھی الیکشن ہوئے
اس میں MQM کے لیے مایوس کن صورتحال تھی اس کے بعد. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. صورتحال کو بہتر بنانا ہوگا اور یقیناً یہ ڈی لمیٹیشن کا خاص طور پہ جو چکر ہے, اور ایک بڑا انٹرسٹنگ کیس بھی تھا فاروق نسیم صاحب نے جو پرسو کیا تھا جس میں جیری منڈرنگ کا حوالہ دیا تھا, وہ بڑا انٹرسٹنگ کیس تھا. اچھا, ہمارے نمائندے نعمان صافی ملیر سے, اوکے جی, نعمان سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے اس وقت ملیر کی کیا صورتحال ہے. مختلف ہمارے نمائندے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. نعمان, کیا صورتحال ہے آپ کے حلقے میں, کہاں پر موجود ہیں, کیا کچھ دیکھ رہے ہیں, بتائیے سر. جی, میں اس وقت موجود ہوں داؤد چورنگی پہ. رائٹ. اور ضلع ملیر میں الیکشن صورتحال جو تھی مجموعی طور پر پرامن رہی. ٹھیک ہے. انتہائی حساس 85 پولنگ اسٹیشن تھے اور حساس 311 پولنگ اسٹیشن تھے. ٹھیک ہے. لیکن پاک رینجر اور سندھ پولیس کی طرف سے سیکورٹی بڑی ٹائٹ رکھی گئی تھی, جس کی وجہ سے کوئی ناخوشگوار واقعات نہ ہو سکے. ٹھیک ہے. ٹرن آؤٹ کچھ جگہوں پر 30% رہا, کچھ جگہوں پر 50% رہا, لیکن 4 بجے کے شام 4 بجے کے بعد کافی لوگ نکلے اور ٹرن آؤٹ تقریباً 70% تک چلا گیا. 70% تک آپ کہہ رہے ہیں چلا گیا 4 بجے کے بعد؟ 4 بجے کے بعد کافی لوگ نکلے تھے, لیکن کچھ لوگ جو اندر تھے تو 5 بجے کے بعد ان کو رہنے دیا گیا اور کافی لوگ پھر واپس کیے گئے. ٹھیک ہے. ٹائم ختم ہونے کی وجوہات کی وجہ سے. ٹھیک ہے. اور یہ بتائیے کہ جو کون سی جماعت ہے ایسی جس کی برتری نظر آئی, جس کے کیمپس پہ زیادہ رش دیکھنے کو ملا؟ ملیر میں تو اکثریت دیکھی جائے تو برتری پاکستان پیپل پارٹی کی ہے. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ تحریک انصاف اور تیسرے نمبر پہ جماعت اسلامی. ٹھیک ہے. نعمان, بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. ہمارے نمائندے نعمان صافی ہمارے ساتھ موجود تھے, ملیر کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. ٹرن آؤٹ کا انہوں نے کہا 4 بجے کے بعد 70% تک جو ہے وہ بڑھ گیا تھا, اور یہی کچھ آج سارا دن ہم نے مختلف یوسیز کے اندر دیکھا ہے. میں بھی وزٹ کے لیے گئی تھی. ایک چیز ضرور بولنا چاہیں گے کہ یہاں پہ شکریہ ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ آج اتنی سیریس تھریٹس تھیں جی, اور اس کا اعلان بھی کیا جا چکا تھا, لیکن جب میں گئی ہوں وزٹ کرنے کے لیے تو میں نے دیکھا کہ پولنگ کا عمل ختم بھی ہو گیا تھا نا, تو رینجرز, پولیس اور کچھ جگہوں پہ میں نے FC کو بھی دیکھا, الرٹ کھڑے ہوئے تھے, ووٹنگ ختم ہو چکی تھی. بالکل ٹھیک ہے. اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ اس پہ انہوں نے کیا, اس کے لیے تھینک یو سو ویری مچ. بالکل جی. اینی, اب یہ بتائیے کہ جیسے ٹرن آؤٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, کم ہے, یہ وجہ کیا آپ کے خیال میں کہ یہ جو اوور نائٹ ہوتا رہا کہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, ایک بڑی انسرٹینٹی تھی, اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے, یہ واقعتاً لوگوں کی دلچسپی اب ختم ہو گئی ہے؟ کیونکہ جو ماضی میں ہوتا رہا ہے اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا کیونکہ جب نئی حکومت بن بھی جائے گی, اختیارات نہ ہونے کی وجہ سے کیا کر لے گی, جو MQM کی لاسٹ حکومت تھی وہ بھی ڈیلیور نہیں کر سکے. آپ کے خیال میں کیا کوئی ایسا فیڈ بیک ملا کسی سے؟ اچھا نہیں, میں نے جتنے لوگوں سے بات کی ہوا کچھ اس طرح کہ لوگوں کو یہ لگا کہ ابھی بھی کوئی فیصلہ ایسا آ جائے گا, اسی وجہ سے وہ ڈبل مائنڈیڈ ہو گئے. جی, ڈبل مائنڈیڈ تھے, وہ کنفیوز تھے. کچھ لوگ لیٹ اٹھے, لیٹ اٹھنے کے بعد جیسے انہوں نے ٹی وی آن کیا اور انہوں نے دیکھا یہ تو اچھا, وہ گھروں سے جب بھاگے باہر, جو میں نے شروع میں بھی آپ سے بات کی ہے, تو سلسلہ کیا رہا, مجھے جو لگتا ہے کہ یہ وجہ کیا بنی ہوگی کہ جن لوگوں کے نام نہیں آئے وہ ووٹ نہیں اپنے کاسٹ کر سکے, اس وجہ سے شاید ہو سکتا ہے. پر نا امیدی میں نے لوگوں میں نہیں دیکھی لوگوں کے اندر, بلکہ میں نے جوش دیکھا. میں نے جتنے لوگوں سے بات کی ہے وہ پر امید تھے اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب انشاءاللہ کراچی کے لیے کام ہوگا, اور وہ لوگ خوش نظر آئے ہیں. مجھے ایسا بالکل جماعت کی, سیاسی جماعت کی جو ڈومیننس ہے وہ اب آپ کو لگتا ہے کہ ختم ہو گئی, وہ جو سنگل پارٹی مینڈیٹ ہوا کرتا تھا وہ اٹس لانگ اوور ناؤ. ٹھیک ہے جی. اینی شاہ بتا رہی تھی اور سائمہ کول بھی ہمارے ساتھ موجود تھی, کیونکہ صبح سے یہ فیلڈ میں ہیں اور جگہ جگہ جا کے پولنگ اسٹیشنز پہ دیکھنا, لوگوں سے ان کی رائے معلوم کرنا, ووٹنگ کا تناسب دیکھنا, یہ تمام چیزیں جو وہ دونوں ہماری جو اینکرز ہیں, رپورٹرز بھی ہیں, اور بہت سارے آپریشنز جو ہے وہ کرتی ہیں, سٹنگ آپریشنز بھی کرتی ہیں. تو یہ معاملات جو ہیں انہوں نے آج وٹنس کیے جو ہمارے ساتھ شیئر کر رہی تھی. گفتگو جاری رہے گی اور اس کے ساتھ ساتھ جو انتخابی نتائج ہیں وہ بھی ہمیں موصول ہو رہے ہیں آپ کی آسانی کے لیے. سائڈ میں آپ اسکرین کے دیکھ سکتے ہیں, ہم نے یہ چلا بھی دیے ہیں. تمام امیدوار, تمام وارڈز کی ساری تفصیلات اس کے اوپر بڑی خوبصورتی سے واضح کی گئی ہیں. اس کے اوپر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اور ہم بھی آپ کو پڑھ کے سناتے رہیں گے, اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیں ہماری اسپیشل ٹرانسمیشن.
वेलकम बैक जी। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे K21 न्यूज़ पे। हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन बल्दियाती इंतखाबात 2023 के हवाले से जारी है। शहर कराची और हैदराबाद में इंतखाबी मरहला मुकम्मल हो चुका है और नताइज का सिलसिला शुरू हो गया, और जैसे जैसे नताइज हम तक पहुँच रहा है आपके सामने लेकर आ रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। हमारे नुमाइंदगान हमें कराची के कोने कोने और हैदराबाद से आगाह कर रहे हैं, और अब तक के जो नताइज हैं हमने आपके सामने रखे हैं। अब से कुछ देर पहले भी चंद नताइज मौसूल हुए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन अब से कुछ देर पहले न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी थी MQM की जानिब से, और MQM क्योंकि आज बॉयकॉट पे थी और इस पूरे इंतखाबी मरहले के हवाले से उनको शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे, और ख़ास तौर पे हल्का बंदियों के हवाले से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे उसका उन्होंने अभी बरमला इज़हार भी किया, और साथ साथ उन जगहों की निशानदेही भी की जहाँ पर टर्न आउट जो है वो ना होने के बराबर था। तो ये एक बहुत वाज़ेह फ़र्क जो है वो आज यकीनी तौर पर नज़र आया कि उम्मीदवार जो है वो यकीनन बहुत सारे थे, तमाम ही हलकों से इंतखाबात हो रहे थे, लेकिन वोट डालने की जो शरह थी उसमें आज कमी नज़र आई, और उसकी और भी बहुत सारी दीगर वजूहात थीं जिसके ऊपर हमने वक्तन फ़वक्तन अपने प्रोग्राम में आज गुफ्तगू की है, और ये सिलसिला हमारा जारी रहेगा और मज़ीद कुछ नताइज हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। ट्रांसमिशन में हमारे साथ मेहमानों का जो पैनल है वो तब्दील हो रहा है, और इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हमारे दो बड़े ही ख़ास नाम चैनल K21 के, और कराची के हवाले से जब भी मसाइल की बात होती है ये दोनों हमारे जो मेहमान हैं ये पेश रहती हैं। दोनों बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम कर रही हैं K21 न्यूज़ पे, और ख़ास तौर पे जो शहर कराची के बल्दियाती मसाइल हैं उसके हवाले से। एक तो हमारे साथ पहले ही ट्रांसमिशन का हिस्सा रही हैं साइमा कंवल, जिन्हें आप जानते भी हैं, पहचानते भी हैं। साइमा को एक दफ़ा फिर खुशामदीद, थैंक यू सो वेरी मच। दूसरी जो हमारी मेहमान हैं एनी शाह, जो प्रोग्राम कराची की आवाज़ करती हैं और सुबह से लेके इस वक्त तक हमारे साथ मौजूद हैं, और हमें कराची के मुख्तलिफ इलाकों से हलकों से अपडेट भी करती रही। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ ला चुकी हैं। एनी शाह को मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया एनी प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम, वक्त देने के लिए और सुबह से लेकर इस वक्त तक हमें अपडेट करने के लिए। साइमा, नताइज का सिलसिला शुरू हो गया है, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, क्या उसके बारे में कहेंगी? क्योंकि यकीनी तौर पे जो टर्न आउट था वो ना होने के बराबर था, और जो उम्मीदवार जीते भी हैं, जो कामयाबी जिनके हिस्से में आई भी है, जो गैर हतमी नताइज हम तक पहुँचे हैं, उसमें वोटिंग की जो शरह है वो बहुत ज़्यादा कम रही है, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि 17-18% के करीब जो है टर्न आउट रहा है। क्या कहेंगी? अच्छा देखें यासिर, जो मैं अभी जब मैं इससे पहले बैठी हुई थी स्टूडियो में, उसके बाद आपको पता है मैं फौरी तौर पे विजिट के लिए गई थी कि वोटिंग खत्म होने के बाद आपको पता चलता है कि क्या उसके असरात जो है ना, जो वोट कास्ट किया गया है, आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाता है। आपको मुझे अच्छे तरीके से इस बात का अंदाजा है कि हम लोग जब इस मौके के ऊपर जाते हैं ना, सही आपको सिचुएशन ना थोड़ी सी तब आपको क्लियर होना शुरू होती है। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा, मैं जब इलाके में गई हूँ, कुछ यूसीज में गई हूँ जहाँ पे वोट कास्ट हो चुके थे जी, तो मुझसे अगर आप पूछें तो जो अभी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिससे मैं इसको कनेक्ट करूंगी, मैं इसको टो करूंगी इसमें, मैंने इतना ठंडा आज तक कराची की तारीख में, जब से मैंने अपनी इस करियर का आगाज किया है, या इससे पहले भी अगर मैं देखूं, मैंने आज तक इतना ठंडा, मैंने आज तक इलेक्शन कभी भी नहीं देखा है। 20% ना करते हुए भी आप चले बहुत खींच तान के आपका 20% आपका बंदा निकला है सिर्फ बाहर, 80% नहीं निकल सका है। तो इसमें भी अगर कोई अगर सीट जीत रहा है ना, वो ज्यादा खुश ना हो, आपको क्या 80 वोटों के ऊपर क्या यार आप करोगे, क्या उसको वो करोगे। रही बात MQM की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने पूरी सुनी। खालिद मकबूल साहब और जो फारूक सत्तार भाई हैं, वो जिस तरीके से अब एक ना खास तौर पे एक मायूसी आप में नजर आ रही है। उन्होंने एक तरीके से बता दिया कि भाई ये देखें, ये जो अभी ये जो मेयर जो भी आएगा ना, वो MQM का मरहूने मिन्नत होगा कि हम पीछे हटे तो आप आए। हालांकि ऐसी बात नहीं है, MQM की वो पोजीशन नहीं रही है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, शहर कायद पूरा जानता है। ऐसे में उन्होंने जिस तरीके से एक इंदिया दिया ना कि अब तो हमारा जो मरकज होगा ना वो सड़क होगा, तो क्या अब सवाल ये पैदा होता है कि इस बल्दियाती इलेक्शन के खत्म होने के फौरन बाद मेयर आ भी गया तो क्या MQM फिर से हमें सड़कों पे नजर आएगी? वेरी गुड पॉइंट, बहुत अच्छा पॉइंट। एक तो पॉइंट ये, अब हम क्यों बल्दियाती इलेक्शन करवाते हैं कि ये जो सत्यानाश पूरा आपके शहर का हुआ है, मेयर आएगा वो संभालेगा, लेकिन ऐसे में अगर आपका एक बहुत बड़ा धड़ा वो सड़कों पे अगर आपको नजर आएगा, क्या करेंगे आप काम? बिल्कुल ठीक है, ठीक है, सारी डाइवर्ट आपकी वहां पे हुई होगी, आपकी पूरी तवज्जो वहां पे होगी, तो फिर कौन करेगा? अच्छा, अभी तक रही बात इस चीज की कि मैंने विजिट में मैंने क्या ऑब्जर्व किया, उसका जरूर इट्स टू अर्ली, अभी तो वोट गिनती हो रही है ना, अभी तो ये रात तक सिलसिला चलेगा। लेकिन अगर मुझसे पूछे तो जो मैंने ऑब्जर्व किया कि इस दफा मुझे तहरीक इंसाफ यानी कि PTI मुझे थोड़ा सा साइड पे जाती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल नजर आ रही है। ठीक है, मैं इनके इलाकों में गई थी हाँ। और मैंने मैंने ऑब्जर्व किया, वाकई वल्लाह अलम वक्त बताएगा जब काउंटिंग होगी, जो मैंने ऑब्जर्व किया वो मैं आपको बता रही हूँ। ऐसा क्यों है? बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक नज़र आ रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, रहनुमा थे, और वो ये एंटिसिपेट कर रहे थे कि इस दफ़ा मेयर भी उनका होगा, और अगर जनरल इलेक्शंस हो भी जाते हैं लामहला तो उसके अंदर भी भरपूर और क्लीन स्वीप तक की बातें हो रही थी। इतना ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक क्यों थे और इतना ज़्यादा क्यों फोशी कर रहे थे कि वो ही अपना मेयर लाने में कामयाब होंगे? ऐसा क्यों हो रहा था? वो इस वजह से हो रहा था क्योंकि इससे पहले आप देख लें कि जब से ये रिजीम चेंज हुआ, बिलखसूस उसके बाद से ये सवाल छोड़ दें कि उन्होंने 4 साल में इमरान खान साहब ने कराची के लिए क्या किया, उसमें मुझे ऑलरेडी जो है वो मुझे बहुत बैकलैश का सामना करना पड़ा है, वो आगे भी करना पड़े, आई डोंट माइंड। लेकिन ये कि अब जाहिर है कि वो एक वो हुआ ना कि अवामी एक ताकत आई आपके साथ, आपने जो इलेक्शन आपने कंटेस्ट किया, आपने वो जीता, जल्द से बड़े बड़े, बंदा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है। एग्जैक्टली, ठीक है। ऐसा ही है। अब जब कराची में आपकी एक्सपेक्टेशंस के बिल्कुल बरक्स कुछ आना शुरू हुआ, ये वक्त बताएगा, हो सकता है कि रात तक, अभी तो रात पड़ी है ठीक है, ना, रात बाकी बात कुछ भी हो सकता है, लेकिन अभी तक अभी आपने देखा होगा फिरदौस शमीम नकवी वो आपे से बाहर हुए। मैं आ रहा हूँ शायद, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट शहजाद मेमन के साथ दो हुआ है। वाकयात और इसमें जो है शहजाद साहब पीपी के जो उनके ऊपर 100 बंदों ने तहरीक इंसाफ के हमला कर दिया, और फिर उसके बाद हमने देखा कि वो जो शाहिदा रहमानी साहब के जो साहबजादे हैं उनको ज़दोकोब किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। फ्रस्ट्रेशन। अच्छा साइमा, यही रोकूंगा साइमा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फ्रस्ट्रेशन की आपने बात की है, और ये क्यों है, और वो जो नैरेटिव बिल्ड हुआ था वो क्यों इतना कमज़ोर पड़ गया? ज़रा एनी से बात करेंगे। एनी भी सुबह से जो है वो फील्ड में है और बड़ा भरपूर काम कर रही थी, फील्ड में जाके लोगों से मिलना, उनकी राय जानना, वोटिंग का टर्नआउट देखना, ये तमाम चीज़ें सुबह से करी थी। वेरी वेल डन, वेरी गुड, बहुत अच्छा काम एनी आपने किया। एनी, सबसे पहले तो ये बताइए कि हम जो यहाँ से बैठ के चीज़ देख रहे थे और कोशिश कर रहे थे जानने की, क्या तनासुब रहा है, लोगों की दिलचस्पी कितनी नज़र आई है, पहले तो इस बारे में थोड़ा सा बताएं। अच्छा यासिर, मैंने देखा कि 1 बजे तक तो लोग घरों में ही थे, 1 बजे तक घरों से बाहर नहीं निकले। जैसे ही 1 बजे के बाद लोगों ने घर से बाहर निकलना शुरू किया तो फिर नाराजगी जो उनकी थी वो बहुत ज्यादा नजर आई थी। उसकी वजह ये थी कि उन लोगों के नाम जो है वो लिस्टों में नहीं थे। फिर उनको मिसगाइड किया जा रहा था, यहाँ से उस इलाके में चले जाएं, उस इलाके से उस इलाके में चले जाएं। अगर एक फैमिली के 10 लोग हैं तो एक फैमिली के एक बंदे का इस जगह पे नाम है और दूसरे बंदे का दूसरे कोने पे। तो नाराजगी लोगों की जाहिर हुई। उन्होंने ये कहा कि हमारा हक था वोट देना, वो हमसे छीना गया है, और सिस्टम इस तरह का बनाया गया जिसपे हम लोग काम, अगर हम चाहें भी तो हम वोट नहीं दे सकते। बिल्कुल ठीक है। लोगों को नाराज देखा, पर 4 बजे जब हमने देखा कि लोग इस तरह से बाहर आए हैं कि आज हमने अपना जो हक है वो अदा करना है, कराची के लिए आज वोट देना है, कराची को बनाना है। कराची की जो सूरत हाल थी उसकी वजह से लोग जितना परेशान थे वो आज नजर आया कि लोग निकले हैं बाहर, दिलचस्पी रखते हैं और चाहते हैं कि उनके मसाइल हल हो। ये फरमाइए कि क्या कुछ देखा है वोट डालने के लिए जो एक गहमा गहमी हम एंटिसिपेट कर रहे थे? माजी में हमने देखा है कि जब कराची शहर में किसी एक छोटे से हल्के में भी, और ख़ासतौर पे कभी अगर बाई इलेक्शन भी होता है, बड़ी तादाद में लोग आते हैं। यहाँ पर क्या सूरत हाल रही है, और वोट डालते हुए भी बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है, वो चीज़ आज देखने में आई है? कुछ ऐसा मामला? देखिए, माजी के मुकाबले में तो बहुत कमी नजर आई है। वो तो आपने भी स्क्रीन पे देखा होगा क्योंकि हम लाइव आ रहे थे और आपको दिखा रहे थे, वो कमी तो थी। पर उसके साथ साथ जो मैंने आपको अभी भी बात की कि नाराजगी जो थी ना वो इस वजह से थी क्योंकि सिस्टम एक प्रॉपर बना हुआ नहीं था, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। और बहुत सारे लोग, मैं ये भी बताना चाहूंगी कि ऐसे लोग भी जो 5 बजे तक वहां खड़े हुए थे और वो अपना वोट कास्ट ही नहीं कर सके क्योंकि उनका लिस्टों में नाम ही नहीं था। बिल्कुल ठीक है। तो इस वजह से नाराजगी का इजहार करके लोग बाहर गए। यहाँ तक कि 5 बजे के बाद भी जब मैं न्यू कराची में मौजूद थी तो 5:15 बजे लोग पोलिंग स्टेशन का गेट जो है वो खटका रहे थे कि हमें अंदर आने का मौका दिया जाए। बहुत खूब जी। चलें जी, एनी से मजीद और बात करेंगे, साइमा से भी अभी बात करेंगे। ज़रा नतीजे भी शेयर करते जाएं ना, देखने वालों के साथ हम नतीजे भी अपने शेयर करते रहें। तो जनाब, ये एक और नतीजा हमें गैर हतमी मौसूल हुआ है मॉडल कॉलोनी UC 6 अरमान GBS इस पोलिंग स्कूल से, और स्टेशन नंबर 31 वार्ड नंबर 1 है। चेयरमैन के लिए नताइज बूथ 1 पर हैं। तराजू यहाँ से बरतरी हासिल किए हुए है। जमात इस्लामी पहले नंबर पर 62 वोट के साथ, बल्ले ने 31 वोट लिए, तीर का तीसरा नंबर है 4 वोट लेके, क्रेन यानी कि TLP के 2 वोट हैं और पतंग के हिस्से में 1 वोट आया। इसके साथ साथ अगर आगे बढ़ें तो मॉडल कॉलोनी UC 6 इसका नतीजा हो गया। बल्दिया टाउन UC 13 है, वार्ड नंबर 2,
اور یہ مین پبلک اسکول ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے درمیان یہاں پر مقابلہ ہے. چیئرمین کے لیے 233 ووٹ ملے ہیں اور کونسلر کے لیے 232 ووٹ ملے ہیں سائملٹینیسلی, یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کے لیے 233 ووٹ کے ساتھ جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی اگر بات کریں تو چیئرمین کو یہاں پہ 58 اور کونسلر کو جو ہے 52 ووٹ ملے ہیں. جماعت اسلامی تیسرے نمبر پہ, چیئرمین کے لیے 35, کونسلر کے لیے 34, اور پھر ANP کا نام بھی ہمیں بالآخر یہاں پر نظر آیا جنہوں نے امیدوار ہیں جنہوں نے کونسلر کے لیے 11 ووٹ یہاں پر حاصل کیے, اور اس کے بعد پھر TLP ہے اور دیگر جماعتیں ہیں, لیکن اس میں واضح جو اکثریت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہمیں نظر آ رہی ہے. اور اس کے علاوہ کورنگی ٹاؤن UC 2 وارڈ نمبر 1 جماعت اسلامی کے کونسلر 403 ووٹ لے کر جیت گئے ہیں اور تحریک انصاف دوسرے نمبر پر ہے اور 328 ووٹ جو ہیں وہ یہاں پر ان کے امیدوار نے لیے ہیں. غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ لیاری ٹاؤن UC 6 کلاکوٹ وارڈ نمبر 4 ہے. چیئرمین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے, چیئرمین کے لیے سیٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی 215 کے ساتھ ووٹس کے ساتھ یہاں پر لیڈ کر رہی ہے. اس طرح اور بھی جیسے نتائج ہم تک پہنچیں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں گے. شفیق محمد اوکے ضلع ملیر سے شفیق ہمارے جو نمائندے ہیں انہوں نے جوائن کیا ہے, ان سے بھی ہم اپڈیٹ لیں گے. بہت شکریہ شفیق ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تھینک یو. شفیق کیا اطلاعات آپ کے پاس ہیں؟ نتائج کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے آپ کے ارد گرد؟ جی سر, نتائج کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور شاہ لطیف جو کہ ایک بڑی UC ہے, بڑا علاقہ ہے, اور وہ جماعت اسلامی کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ اس کو ون کرے گی, لیکن وہاں سے بھی پیپل پارٹی نے ون کر لیا ہے. ٹھیک ہے. اور مجید کالونی UC جو ہے وہاں سے بھی پیپل پارٹی نے ون کر لیا ہے. ابھی تک جو غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج ہیں, بالکل ٹھیک ہے, حوالے سے بالکل ٹھیک ہے. ٹوٹل 30 UCs کے اندر 5 UCs میں غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پیپل پارٹی سب سے آگے ہے. جی ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے بھی ذرا آگاہ کیجئے کہ وہاں پر امن و امان کی صورتحال مجموعی طور پر بالکل پرامن رہی. مطلب پولنگ اسٹیشن کے اندر پولیس نے کسی قسم کی بدمزدگی نہیں ہونے دی, اور SSP اور ان کی جو ٹیم تھی وہ ہر جگہ مطلب فوراً پہنچ رہی تھی جہاں اگر پولنگ اسٹیشن کے باہر بھی کچھ کسی قسم کی بدمزدگی اور ریپڈ رسپانس کے اوپر تھے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اب ذرا ووٹرز کے تناسب کے حوالے سے بھی بتا دیجئے کہ کیا وہاں پر سیاسی آج ماحول رہا اور گہما گہمی کے حوالے سے؟ 8 بجے جیسے ووٹنگ شروع ہوئی تھی اس وقت سے لے کے 11 بجے تک تو بالکل نارمل انداز میں ووٹنگ چل رہی تھی, جیسے 5 سے 10% کا ریشو تھا. ٹھیک ہے. 11-12 بجے کے بعد تقریباً یہ ریشو 40 سے 50 پہ چلا گیا, اور تقریباً 1 بجے کے بعد لوگ آنا شروع ہوئے, جو 5 بجے تک میرے خیال سے ٹرن آؤٹ 70% تک رہا ہے. 70% تک آپ کہہ رہے ہیں ٹرن آؤٹ اس کا ہو گیا. بالکل ٹھیک ہے شفیق, بہت شکریہ. آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ملیر سے, ہمیں ہمارے نمائندے آگاہ کر رہے تھے وہاں کی صورتحال سے, اور انہوں نے کہا کہ 70% تک جو ہے وہ ٹرن آؤٹ وٹنس کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ آل ان آل اگر وہاں کا انتخاب دیکھیں تو بڑا پرامن رہا ہے. اور اس کے علاوہ کورنگی سے ہمارے پاس مختلف اطلاعات آئی ہیں اور ایک دو واقعات بھی وہاں پر ہوئے ہیں جہاں پر تصادم کے بارے میں جو ہے وہ اطلاعات ملی ہیں, لیکن ابھی تک کوئی ایسی خبر موصول نہیں ہوئی جیسے گزشتہ سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ عام انتخابات یا خاص طور پہ بلدیاتی انتخابات کے موقع پر وہ جو ٹکراؤ اور کشیدگی رہتی ہے, ایسی کوئی چیز ابھی تک خدا کا شکر ہے کہ سامنے نہیں آئی ہے. سر, صورتحال آپ کے سامنے, آپ نے جائزہ لیا اور آپ بات کری تھی کچھ دیر پہلے کہ یہ آپٹ آؤٹ کرنا جو ہے یہ انتخابات سے یہ کچھ زیادہ آپ کے حق میں نہیں رہا, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ ووٹ ڈالنے نہیں نکلے تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ اعلان کر دیتے اور اس میں حصہ لے لیتے, تو شاید یہ ووٹ جو ہیں آپ کے حصے میں آ ہی جاتے. کیا کہیں گی؟ یہ بالکل ایسی بات آپ نے کی ہے, ہم رات کو بھی ڈسکس کر رہے تھے جس طریقے سے پوری سچویشن, ایک تو مسئلہ یہ تھا نا کہ سچویشن واضح ہو نہیں رہی تھی, ہر آدھے گھنٹے کے بعد نا بالکل موڈ بھی بدل رہا تھا, سچویشن بھی بدل رہی تھی, کوئی واضح ان کو ایسا لگتا تھا کہ جیسے نا MQM کو بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ ہوتا ہے نا کہ تتر بتر جب ہوئے ہوتے ہیں اور پھر اچانک آپ کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونا پڑتا ہے, تو آپ کو نا وہ ایک اس سائڈ پہ ایک تقریباً 7 سال ہو گئے آپ کو تتر بتر ہوئے, تو ایک آپ کو نا وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ آپ کی وہ ختم ہوئی تھی. آپ نے پریس کانفرنس میں بھی دیکھا ہوگا کہ فاروق ستار اور مطلب پریس کانفرنس کے درمیانی ان کا تھوڑا سا خالد مقبول کا تھوڑا سا آپ کو ایک تضاد نظر آیا تھا. اچھا, اب جب یہ تھا کہ اس میں اگر یہ اس میں آ جاتے ہیں ووٹ کاسٹ کرنے کے, تو کنفرم میں آپ کو بتا رہی ہوں بڑا مایوس کن نتیجہ نکلتا ہے اس کا. اچھا, ان کے حق میں نہیں جاتا. دیکھیں یاسر, بات یہ ہے ایک طرف سے آیا ہوا ہے جو آپ کو پتا ہے کراچی کی عوام, اس کا ایک مائنڈ سیٹ آپ کو پتا ہے. ان کا یہ ہے کہ جب اگر یہ بالکل بات انہوں نے صحیح کی تھی, حلقہ بندیاں اگر سیٹ کر لی جاتی ان کے اس کے مطابق, تب معاملات ذرا دیکھے جا سکتے تھے. ہو سکتے تھے اس سے پہلے جتنے بھی الیکشن ہوئے
اس میں MQM کے لیے مایوس کن صورتحال تھی اس کے بعد. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی. صورتحال کو بہتر بنانا ہوگا اور یقیناً یہ ڈی لمیٹیشن کا خاص طور پہ جو چکر ہے, اور ایک بڑا انٹرسٹنگ کیس بھی تھا فاروق نسیم صاحب نے جو پرسو کیا تھا جس میں جیری منڈرنگ کا حوالہ دیا تھا, وہ بڑا انٹرسٹنگ کیس تھا. اچھا, ہمارے نمائندے نعمان صافی ملیر سے, اوکے جی, نعمان سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے اس وقت ملیر کی کیا صورتحال ہے. مختلف ہمارے نمائندے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. نعمان, کیا صورتحال ہے آپ کے حلقے میں, کہاں پر موجود ہیں, کیا کچھ دیکھ رہے ہیں, بتائیے سر. جی, میں اس وقت موجود ہوں داؤد چورنگی پہ. رائٹ. اور ضلع ملیر میں الیکشن صورتحال جو تھی مجموعی طور پر پرامن رہی. ٹھیک ہے. انتہائی حساس 85 پولنگ اسٹیشن تھے اور حساس 311 پولنگ اسٹیشن تھے. ٹھیک ہے. لیکن پاک رینجر اور سندھ پولیس کی طرف سے سیکورٹی بڑی ٹائٹ رکھی گئی تھی, جس کی وجہ سے کوئی ناخوشگوار واقعات نہ ہو سکے. ٹھیک ہے. ٹرن آؤٹ کچھ جگہوں پر 30% رہا, کچھ جگہوں پر 50% رہا, لیکن 4 بجے کے شام 4 بجے کے بعد کافی لوگ نکلے اور ٹرن آؤٹ تقریباً 70% تک چلا گیا. 70% تک آپ کہہ رہے ہیں چلا گیا 4 بجے کے بعد؟ 4 بجے کے بعد کافی لوگ نکلے تھے, لیکن کچھ لوگ جو اندر تھے تو 5 بجے کے بعد ان کو رہنے دیا گیا اور کافی لوگ پھر واپس کیے گئے. ٹھیک ہے. ٹائم ختم ہونے کی وجوہات کی وجہ سے. ٹھیک ہے. اور یہ بتائیے کہ جو کون سی جماعت ہے ایسی جس کی برتری نظر آئی, جس کے کیمپس پہ زیادہ رش دیکھنے کو ملا؟ ملیر میں تو اکثریت دیکھی جائے تو برتری پاکستان پیپل پارٹی کی ہے. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ تحریک انصاف اور تیسرے نمبر پہ جماعت اسلامی. ٹھیک ہے. نعمان, بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. ہمارے نمائندے نعمان صافی ہمارے ساتھ موجود تھے, ملیر کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. ٹرن آؤٹ کا انہوں نے کہا 4 بجے کے بعد 70% تک جو ہے وہ بڑھ گیا تھا, اور یہی کچھ آج سارا دن ہم نے مختلف یوسیز کے اندر دیکھا ہے. میں بھی وزٹ کے لیے گئی تھی. ایک چیز ضرور بولنا چاہیں گے کہ یہاں پہ شکریہ ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ آج اتنی سیریس تھریٹس تھیں اور اس کا اعلان بھی کیا جا چکا تھا, لیکن جب میں گئی ہوں وزٹ کرنے کے لیے تو میں نے دیکھا کہ پولنگ کا عمل ختم بھی ہو گیا تھا نا, تو رینجرز, پولیس اور کچھ جگہوں پہ میں نے FCC کو بھی دیکھا, الرٹ کھڑے ہوئے تھے, ووٹنگ ختم ہو چکی تھی. بالکل ٹھیک ہے, اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ اس پہ انہوں نے کیا, اس کے لیے تھینک یو سو ویری مچ. بالکل جی. اینی, اب یہ بتائیے کہ جیسے ٹرن آؤٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, کم ہے, یہ وجہ کیا آپ کے خیال میں کہ یہ جو اوور نائٹ ہوتا رہا کہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, ایک بڑی انسرٹینٹی تھی, اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے, یہ واقعتاً لوگوں کی دلچسپی اب ختم ہو گئی ہے؟ کیونکہ جو ماضی میں ہوتا رہا ہے اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا کیونکہ جب نئی حکومت بن بھی جائے گی, اختیارات نہ ہونے کی وجہ سے کیا کر لے گی جو MQM کی لاسٹ حکومت تھی, وہ بھی ڈیلیور نہیں کر سکے. آپ کے خیال میں کیا کوئی ایسا فیڈ بیک ملا کسی سے؟ اچھا نہیں, میں نے جتنے لوگوں سے بات کی ہوا کچھ اس طرح کے لوگوں کو یہ لگا کہ ابھی بھی کوئی فیصلہ ایسا آ جائے گا, اسی وجہ سے وہ ڈبل مائنڈیڈ ہو گئے. جی, ڈبل مائنڈیڈ تھے, وہ کنفیوز تھے. کچھ لوگ لیٹ اٹھے, لیٹ اٹھنے کے بعد جیسے انہوں نے ٹی وی آن کیا اور انہوں نے دیکھا یہ تو اچھا, وہ گھروں سے جب بھاگے باہر, جو میں نے شروع میں بھی آپ سے بات کی ہے, تو سلسلہ کیا رہا, مجھے جو لگتا ہے کہ یہ وجہ کیا بنی ہوگی کہ جن لوگوں کے نام نہیں آئے وہ ووٹ نہیں اپنے کاسٹ کر سکے, اس وجہ سے شاید ہو سکتا ہے. پر نا امیدی میں نے لوگوں میں نہیں دیکھی, لوگوں کے اندر بلکہ میں نے جوش دیکھا. میں نے جتنے لوگوں سے بات کی ہے وہ پر امید تھے اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب انشاءاللہ کراچی کے لیے کام ہوگا, اور وہ لوگ خوش نظر آئے ہیں. مجھے ایسا بالکل جماعت کی, سیاسی جماعت کی جو ڈومیننس ہے وہ اب آپ کو لگتا ہے کہ ختم ہو گئی, وہ جو سنگل پارٹی مینڈیٹ ہوا کرتا تھا وہ اٹس لانگ اوور ناؤ. ٹھیک ہے جی. اینی شاہ بتا رہی تھی اور سائمہ کول بھی ہمارے ساتھ موجود تھی, کیونکہ صبح سے یہ فیلڈ میں ہیں اور جگہ جگہ جا کے پولنگ اسٹیشنز پہ دیکھنا, لوگوں سے ان کی رائے معلوم کرنا, ووٹنگ کا تناسب دیکھنا, یہ تمام چیزیں جو وہ دونوں ہماری جو اینکرز ہیں, رپورٹرز بھی ہیں اور بہت سارے آپریشنز جو ہے وہ کرتی ہیں, سٹنگ آپریشنز بھی کرتی ہیں. تو یہ معاملات جو ہیں انہوں نے آج وٹنس کیے جو ہمارے ساتھ شیئر کر رہی تھی. گفتگو جاری رہے گی اور اس کے ساتھ ساتھ جو انتخابی نتائج ہیں وہ بھی ہمیں موصول ہو رہے ہیں آپ کی آسانی کے لیے. سائڈ میں آپ اسکرین کے دیکھ سکتے ہیں, ہم نے یہ چلا بھی دیے ہیں. تمام امیدوار, تمام وارڈز کی ساری تفصیلات اس کے اوپر بڑی خوبصورتی سے واضح کی گئی ہیں. اس کے اوپر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اور ہم بھی آپ کو پڑھ کے سناتے رہیں گے اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیں ہماری اسپیشل ٹرانسمیشن.